अस्सलाम वालेकुम दोस्तों फंडेड नेक्स्ट की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। पहले मैंने इस सिलसिले में एक वीडियो बनाई है, उसके कुछ सवालात आ रहे थे, उसमें कुछ वजाहतें मैंने ज़्यादा नहीं की थी, सिर्फ तारुफ था। अब इसका बेहतरीन तरीके से पूरा रिव्यू करने की कोशिश करूँगा। तो जब मैंने वीडियो डाली तो कई लोगों ने देख के सवाल पूछा कि ये फंडेड अकाउंट क्या होता है। पहला सवाल ये था कि फंडेड अकाउंट क्या होता है। देखिए, फॉरेक्स में एक तो आप अपनी इक्विटी से ट्रेडिंग करते हैं, उस पर प्रॉफिट कमाते हैं या लॉस करते हैं। दूसरा एक तरीका ये होता है कि आप किसी का अकाउंट मैनेज करें। जब आप किसी का अकाउंट मैनेज करते हैं तो वो जो इन्वेस्टर होता है वो आपको 50-50 पे आपसे हो जाता है उसकी सेटिंग कि जो भी प्रॉफिट होगा उसका 50% आप रखेंगे, 50% मुझे दे देना, आप काम करो। एक और तरीका है कि मुख्तलिफ़ कंपनीज़ आई हुई हैं जो पहले एक छोटा सा टेस्ट लेती हैं कि आप क्या अच्छे ट्रेडर हैं या नहीं। अगर आदमी वो टेस्ट पास कर ले तो वो आपको रियल अकाउंट देते हैं, जो काफ़ी बड़ा अकाउंट होता है, जैसे $15,000 का, $20,000 का, $1,00,000 का तक का अकाउंट आपको देते हैं कि आप उस पर ट्रेड करें। अब देखें, आम बंदा कितने का अकाउंट बना लेगा? जो छोटा ट्रेडर होगा $100 का, $500 का, ज़्यादा से ज़्यादा करेगा तो कोई $1,000 का अकाउंट बना लेगा। उस पर ज़ाहिर है प्रॉफिट भी कम होगा। लेकिन जब आपको $15,000 का अकाउंट मिल जाएगा तो उस पर प्रॉफिट भी ज़बरदस्त होता है। तो इस तरह से आपके काम की वैल्यू बढ़ जाती है। अगर आपको ट्रेडिंग आती है, आप कोई भी कंपनी ज्वाइन करें, उनका टेस्ट दें। टेस्ट में वो आपको डेमो अकाउंट देंगे। डेमो अकाउंट पे आप ट्रेडिंग करके जो उनका टारगेट होता है कि आपने महीने में इतने डॉलर हमें कमा के दिखाने हैं, अगर आप उतने उनको कमा के दिखा देते हैं तो वो फिर आपको रियल अकाउंट दे देते हैं। तो तकाबली जायज़ा मैंने सारी कंपनियों का लिया है। FXTM है वगैरह, ये सारी चल रही थी। तो इतने में एक नई कंपनी आई है, 5-6 महीने इसको हो गए हैं, फंडेड नेक्स्ट के नाम से। तो इनकी सबसे जो अच्छी बात है वो ये है कि जब ये आपको डेमो अकाउंट देते हैं तो उस पर भी जब आप उसका टारगेट पूरा कर लेते हैं, यानी कि अगर वो आपको देते हैं, फ़र्ज़ कि आप उनसे लेते हैं $15,000 का अकाउंट, ये वाला अगर उनसे आप अकाउंट लेते हैं तो जो इसका टारगेट है वो आपने 10% इसको अचीव करना है, यानी कि $1,500 आपने अर्न करने हैं। और जो इनका मैक्सिमम लॉस है, यानी कि अगर आपने 1,500 लॉस किया तो वो आपसे अकाउंट वापस ले लेंगे। और डेली का जो लॉस है वो है 750। अच्छा, अब अगर दूसरी कंपनीज़ में ये है कि ये अगर आप 15% जो इनका है टारगेट वो अचीव कर लेते हैं तो वो आपको अकाउंट तो अगला दे देंगे, लेकिन उस पर आपको वो जितना अरसा आप उस पर काम करेंगे, 1 महीना लगाएंगे, उसके बाद आपको एक दूसरा अकाउंट देंगे, उसका 5% आपने ग्रो करना होगा। इसका 10% ग्रो करना है, दूसरा इसके बाद अकाउंट देंगे, उसका 5% ग्रो करना है। तो जो आपने 2 दफ़ा टारगेट पूरा किया हुआ है, 1500 एक दफ़ा किया है, $1,500 एक दफ़ा किया है 10%, यानी कि इस 15,000 का 10% $1,500 आपने एक दफ़ा किया है। फिर दूसरी दफ़ा वो आपको अकाउंट देंगे $1,500 का, उस पर आपने करना है 5%, यानी कि $750 और करने हैं। तो इनकी जो सब ज़बरदस्त बात ये है कि 750 ये जो आपने प्रॉफिट किया है 750 और $1,500, ये टोटल बन गए $22,250। तो वो दूसरी कंपनी इस पे कोई प्रॉफिट नहीं देती हैं आपको। फंडेड नेक्स्ट वो वाहिद कंपनी है जो इस अमाउंट का भी 15%
آپ کو پروفٹ شیئر دیتی ہے، اور جو آپ نے اس کی یہ پرائس پے کی ہوتی ہے $99، وہ بھی آپ کو ریفنڈ کر دے. دیکھیں نا ادھر لکھا ہوا ہے ریفنڈیبل. ٹھیک ہے جی. ایک تو یہ اس کا بینیفٹ ہوگا کہ جب آپ کو نیو اکاؤنٹ ملے گا، آپ کے اس پہ کچھ بھی خرچہ نہیں ہوا ہوگا، وہ $99 بھی آپ کو مل جائیں گے، اور آپ نے جو اس پہ 2 مہینے کام کیا ہے اس 2250 کا 15%، وہ بھی آپ کو مل جائے گا. یعنی کہ آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی. ایک تو اس کا یہ بینیفٹ ہے جو دوسری کمپنیز نہیں دے رہی. اب آتے ہیں کہ اس میں اس کے دو ہیں، کیا کہتے ہیں، ایک ایویلیویشن اور ایک ایکسپریس. یہ 2 قسم کے اکاؤنٹ دیتے ہیں. پہلے میں آپ کو ایویلیویشن کا بتا دیتا ہوں کہ یہ کس قسم کا اکاؤنٹ ہوتا ہے اور یہ کیسے ورک کرتا ہے. جب آپ یہاں پر فنڈنگ ماڈل 1 ایویلیویشن کو لرن مور کریں گے تو وہ آپ کو اس کی تفصیل بتائے گا کہ یہ کس طرح ورک کرتا ہے. یہ ان کی ویب سائٹ ہے، نیچے یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ اچھا. ایک تو ہے کہ اس 2 اتنا آپ اس سے لے سکتے ہیں. دوسرا ہے کہ 15% پروفٹ شیئر آپ کو ڈیمو فیس میں، یعنی کہ 2 دفعہ جب آپ کو ڈیمو فیس 2 ڈیمو اکاؤنٹ ملیں گے تو جو ان پہ ٹارگٹ آپ پورا کریں گے 15% آپ اس کا ملے گا. اس کے بعد ویکینڈ بہت سی کمپنیز ایسی ہیں فنڈڈ اکاؤنٹ والی جو کہتی ہیں کہ جب جمعے کو مارکیٹ بند ہوگی تو آپ نے ساری ٹریڈز کلوز کر کے سونا ہے. یعنی کہ جمعے کو 1 بجے تک 12 بجے تک آپ نے ساری ٹریڈز بند کرنی ہیں، جبکہ یہ کمپنی آپ کو اجازت دیتی ہے کہ وہ ٹریڈ بے شک کھلی رہے. دوسرا یہ ہے کہ تیسری بات اس کی، بلکہ چوتھی بات یہ ہے کہ یہ ان لمیٹڈ فری ریٹیکس دیتے ہیں. فرض کیا ان کا ٹارگٹ تھا $1500، آپ نے 1 مہینہ کام کیا اور آپ کو لاس نہیں ہوا، لیکن جو یہ 1500 تھا آپ فرض کیا پہنچے 1200 تک اور وہ مہینہ ختم ہو گیا. تو اب آپ کیا کریں گے؟ ان کو سمپل ای میل کریں گے کہ میرا $1500 تک نہیں پہنچا، 1200 تک پہنچا ہے، تو آپ مجھے دوبارہ اکاؤنٹ دیں، میں دوبارہ ٹرائی کرتا ہوں. تو پھر وہ آپ کو فری میں، جو پہلے آپ نے فیس دی ہوگی $99، اسی میں آپ کو نیا اکاؤنٹ دے دیں گے. دوسرا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کو یہ ریئل اکاؤنٹ دیں گے، جب آپ ان کا کر جائیں گے پاس، جب ریئل اکاؤنٹ دیں گے تو جب اس ریئل اکاؤنٹ پہ آپ کریں گے ٹریڈنگ تو یہ 20% خود رکھ لیں گے اس کا پروفٹ. فرض کیا آپ نے $1000 کا پروفٹ کیا 1 مہینے میں، تو $800 آپ کو ملیں گے اور صرف $200 وہ رکھیں گے، یعنی کہ 20%. یہ بھی بہت اچھی زبردست ان کی ہے. اس کے بعد یوز اینی ٹریڈنگ اسٹریٹجی، کچھ بھی آپ کسی قسم کی اسٹریٹجی بھی یوز کر سکتے ہیں. اور ایک ان کا ہے کہ آپ کو جب آپ ٹریڈنگ کر رہے ہوں گے، ڈیلی ڈرا ڈاؤن ہے نا، یعنی کہ آپ کا $15,000 کا اکاؤنٹ ہے. فرض کہ ہم چھوٹے سے چھوٹے اکاؤنٹ کی بات کرتے ہیں، $15,000 کا اکاؤنٹ ہے، تو ہر روز جب آپ صبح اٹھیں گے آپ کی جو ایکوٹی ہوگی اس کا 5% تک آپ یعنی کہ نقصان برداشت کر سکتے ہیں. یعنی کہ اب اگر آپ کو 15,000 ہے تو $750 تک آپ نقصان کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ نقصان نہیں کر سکتے. اور جو ٹوٹل ایکوٹی ہے اس کا 10% آپ نقصان، یعنی کہ $1,500
ٹوٹل اگر آپ نے لاس کر دیا تو وہ آپ سے اکاؤنٹ لے لیں گے. اگر 1490 ہے یا 1499 ہے تو وہ پھر بھی آپ سے اکاؤنٹ نہیں لیں گے. $1500 پورا ہوگا تو وہ آپ سے اکاؤنٹ لے لیں گے. ٹھیک ہے. اور $750 اگر ڈیلی کا بھی ہو گیا تو وہ آپ سے اکاؤنٹ لے لیں گے. جو پرافٹ ٹارگٹ ہے وہ یہ دو اس کے آپ کو ڈیمو اکاؤنٹ دیں گے. ایک پہلے اکاؤنٹ جب دیں گے تو آپ کو 10% کرنا ہوگا, 1 مہینے کا ٹائم ہوگا. اور دوسرا اکاؤنٹ آپ اس 2 مہینے کا ٹائم ہوگا اور 5% اس کو گرو کرنا ہوگا. اگر آپ کو 1 مہینہ دیا ہے اور آپ 10 دن میں وہ ٹارگٹ جو ہے وہ فرض کیا آپ کو زبردست ٹریڈنگ آتی ہے اور 10 دن میں آپ ٹارگٹ اچیو کر لیتے ہیں تو وہ آپ کو پھر اگلا اکاؤنٹ دے دیں گے 5% والا. اور یہ بھی اگر آپ 5-10 دن میں کمپلیٹ کر دیتے ہیں تو وہ پھر آپ کو یہ نہیں ہے کہ پورا مہینہ انتظار کرنا پڑے گا, یعنی کہ مہینہ اس کے لیے اور 2 مہینے اس کے لیے. 3 مہینے آپ کو انتظار نہیں کرنا. آپ نے بس یہ ٹارگٹ پورے کرنے ہیں. 10% پہلے گرو کرنا ہے, 5% پھر اس کو دوبارہ جب وہ اکاؤنٹ دیں گے گرو کرنا ہے تو پھر آپ کو ریئل اکاؤنٹ دے دے جائے. اور بائی ویکلی یعنی کہ مہینے میں 2 دفعہ یہ وڈرا دیتے ہیں. یہ ان کی ہے. اس میں ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, یعنی کہ جو ایویلویشن جس کا ہم پڑھ رہے تھے, ایویلویشن میں آپ کو 2 ڈیمو اکاؤنٹ دیے جائیں گے. ایویلویشن میں 2 ڈیمو اکاؤنٹ دیے جائیں گے. ایک کی مدت 1 مہینہ ہوگی اور اس کو 10% گرو کرنا ہوگا, ایک جو ڈیمو اکاؤنٹ دیں گے. دوسرا ڈیمو اکاؤنٹ دیں گے, اس کا پیریڈ ہوگا 2 مہینے اور اس کو 5% گرو کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ 2 آپ کو ٹیسٹ پاس کرنے ہیں, ایویلویشن جو ماڈل ہے ان کا. ٹھیک ہے. اس کی سمجھ امید ہے آپ کو آ گئی ہوگی. اب اگلا ان کا تھا وہ ایکسپریس والا. اس کا میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ وہ کیا چکر ہے. ایکسپریس والا وہ کیسے ورک کرتا ہے. یہ دیکھیں نا, یہ ان کا دوسرا ہے فنڈڈ ماڈل ایکسپریس. اس کو اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اگر آپ یہ لیں یا یہ لیں کون سا. اس کی $99 پرائس تھی جو $15,000 والا ہے. نیٹ سلو ہے, برداشت کرتے ہیں جو دیر ہو رہی ہے. ایکسپریس ماڈل رولز. تو اس کا ایک تو یہ ہے کہ یہ 1 سٹیپ ہوگا. اس کے 2 سٹیپ تھے, یعنی کہ آپ کو 2 اکاؤنٹ دیتے تھے, اس میں صرف 1 اکاؤنٹ دیں گے, 1 اکاؤنٹ. ٹھیک ہے جی. ڈیمو اکاؤنٹ پر جو آپ کریں گے اس کا بھی 15% اس میں بھی تھا, اس میں بھی دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں جو ٹائم پیریڈ تھا ڈیمو کا وہ تھا 1 مہینہ. اس میں 2 اکاؤنٹ ہوتے تھے ایویلویشن میں. ایکسپریس میں آپ کو ایک ہی اسیسمنٹ کے لیے, چیکنگ کے لیے کہ آپ کو ٹریڈنگ آتی ہے کہ نہیں, ایک ہی اکاؤنٹ دیا جائے گا. اس میں بھی 15% آپ کو ڈیمو فیز کا جو پرافٹ تھا وہ دیتے تھے, اس پہ بھی دیں گے. اس میں آپ جو 1 دفعہ اکاؤنٹ دیں گے اس کو آپ نے 25% گرو کرنا ہے. اس میں تھا 10% پہلے والا اکاؤنٹ, دوسرے والا 5%. اس میں کیا ہے کہ آپ نے جو آپ کو 15,000 والا اکاؤنٹ دیں گے یا جو بھی اکاؤنٹ آپ کا ان کا پرچیز کریں گے اس کا 25% گرو کرنا ہے اور ٹائم پیریڈ نہیں ہے. جتنا آپ ٹائم لیں نقصان کو نہیں ٹچ کرنا. پرافٹ جتنا بھی آپ روز کا ٹارگٹ رکھ لیں کہ $50 روز کے میں نے کرنے ہیں, جتنا ٹائم آپ نے لگانا ہے لگا لیں, لیکن آپ نے 25% تک گرو کرنا ہے.
नो टाइम, कोई टाइम की लिमिट नहीं है। आप 2 महीने लगाएं, 3 महीने लगाएं, 4 महीने लगाएं, आपने 15,000 का 25% अपना टारगेट पूरा करना है। ठीक है, उसमें आपको 80% दे रहे थे, इसमें आपको देंगे 60%। जब ये आपको अकाउंट मिल जाएगा रियल, तो उसका 60% आपको देंगे और 40% खुद रखेंगे। इसके अलावा जब आप कंसिस्टेंटली इनके एक आप ट्रेडर बन जाएंगे, यानी कि हर महीने आपको इनको प्रॉफिट दे रहे हैं, तो ये 90% तक भी आपका स्केल अप कर देंगे आपको कि आप बहुत अच्छे ट्रेडर बन गए, हमें प्रॉफिट कमा के दे रहे हैं। तो अब 90% आप खुद रखें और हमें सिर्फ 10% दे दें। उसके बाद इसमें ये भी है कि ये 10 दिन में आपका नया अकाउंट आपको दे देंगे जो आपको अगला। अच्छा जी, बाकी इनकी है कि इसका भी उसी तरह है कि डेली 5% लॉस कर सकते हैं, ओवरऑल आप 10% लॉस कर सकते हैं। इसमें ये रूल पढ़ लें, वी वांट ऑन बोर्ड promising and rising trader who can consistently over a long period of time to help you. We have consistently will assist to sharpen your trading habit. ये यही है कि हम चाहते हैं कि आप प्रॉफिट में रहें कंसिस्टेंटली। मेरे ख्याल में इसकी आपको सही समझ आ गई होगी कि कौन सा लेना है। इसके अलावा अब इनकी कीमतों के बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि इनकी कौन सा अकाउंट की कितनी किस्में हैं और उनकी कीमतें कितनी हैं। नेट की स्पीड का प्रॉब्लम इधर है, उसको आप बर्दाश्त करें। ये इनकी कीमत, एवेल्यूएशन, अगर आप एवेल्यूएशन वाला इनका मॉड्यूल लेना चाहते हैं, $15,000 वाला जो की है अकाउंट, उसकी $99 आपको पे करना पड़ेंगे। 25,000 वाला जो है उसके $199, 50,000 वाला जो लेंगे उसके $299, 1 लाख वाला इसके हैं $549, 2 लाख वाला इसके हैं $1,000, यानी कि $1,000 से $1 कम है। ये इनकी कीमत है। उसके अलावा ये सारों की एक ही हैं कि मिनिमम आप कितना लॉस डेली का, इसमें आप $750 डेली का नुकसान बर्दाश्त कर सकते हैं। इसमें अगर आपने $1,250 को टच किया तो वो आपको अकाउंट ले लेंगे डेली का। ओवरऑल इनका ये सारा लिखा हुआ है। मज़ीद आप जो मालूमात मैं नहीं बता पा रहा, वो आप यहाँ फंडेड नेक्स्ट की वेबसाइट से भी www.fundednext.com से भी ले सकते हैं। तो ये था जी सारा इनका रिव्यू जो मैंने आपको बता दिया है। बाकी जो कुछ सवालात हो वो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उनके भी जवाब दे दूँ। और चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें। चाहे इस वीडियो के लिंक में मैं अपने जो मेरा व्हाट्सएप का ग्रुप होता है जिसमें मैं अपने ट्रेड आइडियाज़, ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज़ और ये चीज़ें शेयर करता रहता हूँ, वो भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आपने इस वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को लाइक भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। इसके अलावा जो मैं आपको अपना व्हाट्सएप ग्रुप दे रहा हूँ उसको भी ज्वाइन कर लें, उसमें नई नई अपडेट भी देता रहता हूँ। और मेरी कोशिश है कि जब मैं ये एक नया अकाउंट शुरू करूँ फंडेड नेक्स्ट का, तो उसका जो इन्वेस्टर पासवर्ड है वो सबको दे दूँ और एक दफ़ा सबको दिखा दूँ कि ये किस तरह वर्क करता है अकाउंट और कैसे इसका जो टारगेट है वो पूरा करना है। सारा कुछ इंशाल्लाह मेरी कोशिश है
کہ ایک 15,000 والا اکاؤنٹ یعنی کہ لے کے تو اس پہ سارا کچھ آپ کو ساتھ ساتھ انویسٹر پاسورڈ دے کے کہ آپ دیکھتے رہیں کہ آج کتنا پرافٹ ہوا ہے، کل کتنا ہوا تھا. تو کوشش ہے کہ وہ بھی سلسلہ شروع کیا جائے. باقی آپ کی ویڈیو دیکھنے کی بڑی مہربانی. چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے. اللہ حافظ.